से महसूस होने जा रहे हैं। मगर इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ में मौजूद बेल के बटन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे चैनल जस्ट क्लिक के मज़ीद मालूमाती और तफरीही वीडियो सबसे पहले पहुंच सकें। अगर हम दुनिया की कदीम तरीन तहज़ीब की बात करें तो वादी सिंध की तहज़ीब का शुमार भी दुनिया की उन्हीं कदीम तरीन तहज़ीबों में होता है। इसी कदीम तरीन वादी सिंध में एक मरकज़ मोहनजोदाड़ो भी था। ये साबिक पाकिस्तानी वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के आबाई शहर लाड़काना से 20 किलोमीटर दूर है। अगर हम तारीख में झांक कर देखें तो हमें पता चलता है कि ये शहर 2600 कबल मसीह में मौजूद था। ताहम 1700 कबल मसीह में नामालूम वजूहात की बिना पर सफ़ाई हस्ती से मिट गया। ताहम माहिरीन के मुताबिक इस शहर के फना होने की कई वजूहात हो सकती हैं, जिनमें ज़्यादा मुमकिन दरियाए सिंध के रुख में तब्दीली, सैलाब, चंद बड़े बैरूनी हमले या फिर तबाहकुन ज़ल्ज़ला भी हो सकता है। आज की वीडियो में हम कदीम मोहनजोदाड़ो शहर के मुतालिक 10 दिलचस्प हक़ाइक़ आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं, जो यकीनन आपके लिए मालूमात का बाइस बनेंगे। हमारे साथ रहिएगा। मोहनजोदाड़ो का लफ्ज़ी मतलब होता है मुर्दों का शहर, क्योंकि ये कदीम शहर आज से हज़ारों साल पहले किसी कुदरती आफत का शिकार होकर तबाह बर्बाद हो गया था। इसीलिए इस आफत ज़दा 5000 साल पुराने शहर के लिए मोहनजोदाड़ो की इस्तिलाह इस्तेमाल की गई है। मोहनजोदाड़ो दरअसल एक कदीम सिंधी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है मुर्दा लोग। इस कदीम शहर की तहज़ीब चूँकि हज़ारों साल पुरानी है, इसलिए इसका असल नाम क्या था ये आज तक पता नहीं चलाया जा सका। अगर कभी आपको मोहनजोदाड़ो जाने के इत्तेफाक हो तो आपको पता चलेगा कि मोहनजोदाड़ो का लेआउट कितना शानदार है। इसकी तामीराती खूबसूरती दौरे हासिल के बड़े बड़े माहिर तामीरात को भी मुतासिर कर देती है। इस शहर की गलियां सीधी और खुली थीं, पानी की निकासी का बेहतरीन निज़ाम था। इस शहर में तकरीबन 35,000 लोग आबाद थे। माहिरीन के मुताबिक ये शहर कई मरतबा कुदरती आफात की वजह से उजड़ गया और कई मरतबा दोबारा बसाया गया, जिसकी बड़ी वजह दरियाए सिंध का सैलाब बताई जाती है। साल 2016 में हॉलीवुड की एक शहर आफाक फिल्म रिलीज की गई जिसका नाम मोहनजोदाड़ो था। इस फिल्म का मरकजी किरदार ऋतिक रोशन और पूजा हेज ने अदा किया। इस फिल्म में जो कॉस्ट्यूम्स पूजा हेज ने इस्तेमाल किए और जो सर की पोशाक और फिदरे का इस्तेमाल किया गया वो मोहनजोदाड़ो की असल तहज़ीब से काफ़ी मुख्तलिफ था, क्योंकि जो मुजस्मे मोहनजोदाड़ो से दौरान खुदाई बरामद हुए थे उनमें साफ देखा जा सकता था कि इस डांसिंग गर्ल ने बाजू के ऊपर तक बड़ी बड़ी बैंगल्स पहन रखी थी। चुनांचे ये कमर तक नीम उरिया हालत में है, मगर फिर भी काफ़ी हद तक अपने जिस्म को जेवरात से ढांप रखा है। इस कदीम शहर को बज़ाहिर तो एक बरतानवी असारे कदीमा सर जॉन मार्शल ने 1922 में दरियाफ्त किया था, इसलिए आज ज़्यादा क्रेडिट सर जॉन मार्शल को ही दिया जाता है। मगर एक ऐसा मकतबा फ़िक्र भी है जो सर जॉन मार्शल के ये क्रेडिट देने को हरगिज़ भी तैयार नहीं है। उनके मुताबिक मोहनजोदाड़ो को बरसगीर की एक आबाई माहिर असारे कदीमा आर.के. बंडर ने 1911 में दरियाफ्त किया था, जिसके बाद जब दुनिया की तवज्जो इस जानिब मबसूल हुई तो 10 साल के बाद सर जॉन मार्शल ने यहाँ आकर बाकायदा खुदाई का आगाज़ कर दिया। वैसे तो मोहनजोदाड़ो की तबाही की कई वजूहात ज़ुबान ज़दे आम हैं, मगर हत्युल इम्कान यही है कि मोहनजोदाड़ो आबो हवा की अचानक और बड़ी तब्दीली की वजह से तबाही का शिकार हुआ। इसके अलावा अवाइल दौर में ये अजीबो गरीब और मुज़क्का ख़ेज़ थियरीज़ भी पेश की जाती रहीं कि इस शहर को न्यूक्लियर रेडिएशन और एलियंस के हमले की वजह से तबाही का सामना करना पड़ा। मगर मशहूर तारीखदान डॉक्टर अनीता राय कोटारे के मुताबिक ये शहर दरियाए सिंध के किनारे वाक़या था, इसलिए आबो हवा में अचानक बड़ी तब्दीली की वजह से दरियाए सिंध ने अपना रुख तब्दील कर लिया।
اور یہاں ایک بڑی سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی، جس وجہ سے یہ لوگ کسی دوسرے علاقے میں نقل مکانی کر گئے یا پانی کی لہروں کی نذر ہو گئے۔ اگر ہم 5000 سال پہلے کا تصور ذہن میں لائیں تو ہمارے ذہن میں پہلا تصور یہی آتا ہے کہ 5000 سال پہلے انسان نہ تہذیب یافتہ ہوگا، نہ صفائی ستھرائی کو اتنا ملحوظ خاطر رکھتا ہوگا۔ مگر یہاں صورتحال اس کے برعکس ہے۔ موئنجو داڑو کے لوگ 5000 سال پہلے بھی بہت زیادہ تہذیب یافتہ تھے اور ان کا معیار زندگی خاصا بلند تھا، جس کا بڑا ثبوت موئنجو داڑو کے کھنڈرات میں دریافت ہونے والا 8 فٹ گہرا اور 23 فٹ چوڑا پبلک باتھنگ پول اور ایک بڑا سوئمنگ پول تھا۔ یہ ایک بڑا نہانے والا پول چونکہ مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے استعمال ہوتا تھا، جو کہ پکی اینٹوں سے تیار کیا گیا تھا، جس کے ساتھ ملحقہ چند چھوٹے چھوٹے باتھ رومز اور چینجنگ رومز بھی موجود تھے، جو پوری طرح سے یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ یہاں کے لوگ حفظان صحت اور ہائیجین کا خاص خیال رکھتے تھے، جس سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ یہاں کے لوگ بہت زیادہ تہذیب یافتہ واقع ہوئے ہیں۔ موئنجو داڑو کے آثار قدیمہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ اس شہر میں ٹرانسپورٹیشن کے لیے پہیہ لوگوں کے زیر استعمال تھا۔ لوگ اپنی اشیاء کی نقل و حرکت اور تجارت کے لیے بیل گاڑیوں کا استعمال کرتے تھے۔ موئنجو داڑو سے دوران کھدائی مٹی سے بنی ہوئی چند چھوٹی چھوٹی بیل گاڑیاں بھی برآمد ہوئیں، جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ لوگ موئنجو داڑو شہر میں گھوڑوں کی بجائے بیل گاڑیوں کا استعمال کرتے تھے۔ جیسا کہ 2016 میں موئنجو داڑو کے موضوع پر بننے والی فلم میں دیکھا جا سکتا ہے کہ موئنجو داڑو میں برائی کا لمبردار ایک کردار ماہم اپنی طاقت کا غیر ضروری استعمال کرتے ہوئے شہر پر اپنی حکومت قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس مقصد کے لیے وہ وسیع پیمانے پر قتل و غارت کرواتا ہے۔ مگر حقیقت اس کے برعکس ہے۔ موئنجو داڑو سے دریافت ہونے والے آثار قدیمہ سے بالکل بھی ایسی کوئی بات ثابت نہیں ہوتی کہ اس قدیم شہر پر کسی بادشاہ یا ملکہ کی حکومت تھی۔ اس کے علاوہ کسی قسم کے ہتھیاروں کا بھی کوئی سراغ نہیں ملتا، بلکہ تحقیقات یہ بات ثابت کرتی ہیں کہ موئنجو داڑو کے لوگ بہت ہی پرامن اور تعاون کرنے والے تھے۔ موئنجو داڑو کے لوگوں کے لباس سے ہمیں کافی نئی چیزوں اور لوگوں کے رہن سہن کا بھی اندازہ ہوتا ہے۔ جس قسم کا لباس وہ لوگ پہنتے تھے، بالکل ویسا ہی لباس میسوپوٹامیہ کے لوگ بھی پہنتے تھے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ میسوپوٹامیہ کے لوگ موئنجو داڑو کے لوگوں کے ساتھ اپنے خیالات، لباس اور اشیاء کا تبادلہ کرتے تھے۔ موئنجو داڑو کو 26ویں صدی قبل مسیح میں بنایا گیا۔ یہ وادی سندھ کی تہذیب کا سب سے بڑا شہر تھا۔ یہاں کے لوگ کنووں سے پانی حاصل کرتے تھے، جبکہ فضلہ جات کو بہانے کے لیے زیر زمین نالیوں کا استعمال کرتے تھے۔ اس شہر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا، جس میں لور سٹی اور کیتھیڈرل واقع ہیں۔ اس کے علاوہ موئنجو داڑو کے عین وسط میں ایک بڑا مارکیٹ پلیس بھی بنایا گیا تھا۔ ہماری یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک ضرور کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔